अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। ख़वातीन हज़रात, आज हम दोबारा डिस्कस करेंगे पावर सेक्टर को। जैसे कि हम सब ने जो न्यूज़ देख रहे हैं उसमें अली अमीन गंडापुर साहब हैं जो उन्होंने जाके फोर्सिबली ग्रिड स्टेशंस में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ले जाके उन्होंने वो स्विचेस ऑन किए हैं टू रिस्टोर इलेक्ट्रिसिटी। एक तरफ से तो हम ये कह सकते हैं कि जो उनकी जो हरकत थी वो इलीगल थी, विच इज़ व्हाट PML नवाज़ के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो यही कह रहे हैं। मगर एट द सेम टाइम दिस इज़ ह्यूमन राइट्स जो वायलेशंस हैं जो कि इस एक्सट्रीम हीट में अगर आप इलेक्ट्रिसिटी बंद कर दें तो उसके कोई ना कोई तो रिपरकशंस हैं। देयर आर हीट स्ट्रोक्स, देयर आर पीपल हु कैन डाई। जिस तरह के सऊदी अरेबिया में भी क्वाइट अ फ्यू, मेरे ख्याल में अब तक की तो टोटल है वो कह रहे हैं 1000 के करीब तकरीबन लोग उनकी इंतकाल हुआ है उधर बिकॉज ऑफ द हीट। सो यू कांट रियली डू दैट इन ऑल फेयरनेस कि आप इतनी गर्मी में बंद कर दें। बट इन एनी केस हमारे पास बहुत टीम ऑफ एक्सपर्ट्स जो डिस्कस करेंगे। ताहिर बशारत चीमा साहब हैं, पहले भी आ चुके हैं। ही इज़ वेरी नॉलेजेबल, ऑफ कोर्स ही इज़, बिकॉज ही इज़ द फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ पेपको, पाकिस्तान इलेक्ट्रिक पावर कंपनी। हमारे स्टूडियो में हैं मुश्ताक घुमन साहब। इनकी ये बीट रही है इलेक्ट्रिसिटी पावर सेक्टर फॉर द पास्ट आई थिंक 20 to 25 years एट लीस्ट। और उनके साथ हैं वसीम इकबाल साहब जो कि गैस सेक्टर करते हैं, विच इज़ अगेन अनदर सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर दिस कंट्री। आई स्टार्ट विद चीमा साहब। चीमा साहब बताइएगा कि ये जो गंडापुर साहब ने किया है मतलब एक यहाँ I suppose one can in a way condemn him, but at the same time what he's done is he's saving lives in a way, isn't he? मैं थोड़ा सा अर्ज करूं इससे पहले कि मैं स्पेसिफिकली KPK की जो सिचुएशन है उस पर कमेंट करूं। ये बताना बहुत ज़रूरी है कि हमारा जो पावर सेक्टर है वो किस तरह चलता रहा। इस तरह है कि वापडा जब था तो वो इसलिए बना हुआ था कि पूरे पाकिस्तान में लोगों को वो सप्लाई करेगा, बिजली फराहम करेगा, और अगर कहीं से बिल्स कोई पे नहीं करता था या चोरी थी तो उसको वो कंट्रोल करने की कोशिश करता था। इसके बाद मैं समझता हूं कि Chima sahab, just sorry to interrupt you, but how successful was WAPDA to control that kind of जो non payment of bills थे? Was it more successful than now? मैं थोड़ा सा अर्ज करूं कि उस वक्त इस तरह लगता था कि ऑल हेल हैज ब्रोक और WAPDA बिल्कुल जिसे कहते हैं कि कामयाब नहीं रहा। लेकिन अब जब आज के हालात के साथ जब हम उसे मैच करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त WAPDA की कारकर्दगी बेहतर थी। खैर, इससे आगे हम चलते हैं तो पहली कंपनी यानी कि कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी KESC जो थी वो 2005 में प्राइवेटाइज हुई। 2005 के बाद 2007 में जो प्रेजेंट ओनर्स हैं वो स्टेप इन किए और उसे चलाया। जब चलाया उनकी नेचुरल एक्सपेक्टेशन थी कि वो यूटिलिटी हैं, वो बिजली फराहम करेंगे, बिल्स इशू करेंगे और एक्सपेक्टेशन के मुताबिक लोग जो है वो बिल्स अदा कर देंगे और चोरी नहीं करेंगे। लेकिन कराची में बहुत बड़े बड़े ह्यूज स्वैथ्स थे जहां बिजली की चोरी और बिल ना देने का कल्चर जो है वो मौजूद था। ये उधर बहुत मसला रहा, तो उन्होंने कोशिश की कि हुकूमत सिंध या फेडरल गवर्नमेंट जो है वो सपोर्ट करे, बिलखुसूस हुकूमत सिंध, क्योंकि सपोर्ट कम थी तो इसलिए उन्होंने एक नया तरीका निकाला जिसका नाम रेवेन्यू बेस्ड लोड शेडिंग है कि जिन इलाकों से लोग जहां चोरी करते हैं या बिल्स अदा नहीं करते हैं तो उनकी राशनिंग की जाए, उनकी सप्लाईज को कम किया जाए। Wasn't this, Chima sahab, wasn't this the outcome in the early 80s मेरे ख्याल में, sorry early 90s में ये हुआ था with और 2000 जो वर्ल्ड बैंक वगैरह तब नहीं शुरू हुआ था रेवेन्यू बेस्ड? नहीं, ये कतई नहीं। मैंने तो आपको ये बताया कि 2005 में शुरू हो गया। 2007 में 2007 में जो वक्त के ओनर्स हैं वो स्टेप इन किए और उसके बाद 2000 ठीक है जी, समझ लीजिए 2008 से स्टार्ट किया। मुझे इसलिए ज्यादा पता है कि हुकूमत पाकिस्तान यानी कि पाकिस्तान की जो ओनरशिप है 25% को मैं रिप्रेजेंट करता था। आई वाज ऑन द ठीक, आई स्टैंड करेक्टेड। अकेला आदमी था
جی شکریہ. اس وقت میں واحد آدمی تھا بورڈ میں جو یہ کہتا تھا کہ یہ نہ کریں، اس لیے نہ کریں کہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی زیادتی ہے. اگر کہیں ایک آدمی بھی کمپلائنٹ ہے جو چوری نہیں کرتا اور بل بھی ادا کرتا ہے تو اس کو یہ رائٹ ہے کہ لیجیٹیمیٹ رائٹ ہے کہ وہ اس کو بجلی دی رہے. یہ جو کام ہے کلیکٹیو رسپانسبلٹی کا کہ پورا کا پورا علاقہ بند کر دیا جائے، بلکہ اس وقت میں نے اسے خالی کرول نہیں ہے، یہ قانون کے خلاف ہے. ایف سی آر جو فرنٹیئر کرائمز ریگولیشن تھی کلیکٹیو رسپانسبلٹی والی، کولونیل رولرز نے اس وقت وہ لاگو کی تھی. ہم سب اس کے خلاف بات کرتے تھے لیکن اس کو سپورٹ کرتے تھے. بہرحال پھر یہ 2014 میں جو اپ کنٹری پیپکو کے ایریاز میں بھی ایکسیپٹ کیا گیا کہ جہاں سے بجلی کی چوری ہے یا جہاں بل کی مطلب نہ دہندہ ہیں وہاں راشننگ کی جائے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ ان ایریاز کو مین سٹریم کیا جائے گا، یعنی کہ اس پہ محنت کی جائے گی، فتوے لیے جائیں گے، لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے گا، کوشش کی جائے گی. فٹس اینڈ سٹارٹس، کبھی بجلی کم کر دی، کبھی کچھ بڑھائی جب دیکھا کہ کلیکشن بہتر ہوئی ہے تاکہ سب کو سمجھ آئے. تو یہ اس وقت چل رہا تھا. اب آتے ہیں ہم خیبر پختونخوا کی طرف. خیبر پختونخوا میں بدقسمتی سے، یہ بہت بدقسمتی ہے کہ وہاں بجائے صرف پشاور ویلی ہے، سوات ویلی ہے اور ہزارہ، یہ علاقے ہیں کہ جہاں بلز بھی دیے جاتے ہیں اور چوری بھی مقابلتاً بہت کم ہے. باقی سب علاقوں میں بہت زیادہ چوری ہے اور بلز نہ دینے کا کلچر ہے. ٹیسکو میں تو ہم بل دے سکتے ہیں، نہ اس کی ریکوری کر سکتے ہیں. تو نتیجتاً یہ ہے کہ یہاں فل فورس کے ساتھ جو ہے وہ ریونیو بیسڈ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ جاری ہے. وہ پنجاب میں بھی کچھ علاقے ہیں جہاں اسی طرح کا کام ہے، سدرن پنجاب میں ہے، اس کے بعد میں بھی ہے، خیبر بلوچستان میں بھی ہے، یعنی کہ خیبر پختونخوا کو کسی نے سنگل آؤٹ نہیں کیا، وہاں بھی ہے. تو اب اس میں تھوڑی سی اب بات میں یہ کروں گا کہ یہ جو گورنرز ہیں پاور سیکٹر کے یا جو مینیجرز ہیں، ان کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ ایک آؤٹ ریچ کریٹ کرتے ود دی پروونشل گورنمنٹ اور انہیں پھر سمجھاتے کہ آپ ساتھ ہمارا دیں، کٹھے مل کے ہم مین سٹریم کریں تاکہ یہ مسئلے نہ ہوں. کچھ یہاں سے کمی ہوئی اور اس کے بعد انہوں نے تو ٹھیک ہونا نہیں تھا. اس کے بعد پھر آپ پتہ ہے پالیٹکس بھی بیچ میں آ جاتی ہے، وہ تو جائز ہے. تو نتیجتاً یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ لوگوں کو سمجھائیں اور مین سٹریمنگ کریں اور انہیں بتائیں کہ یہ بجلی اسی طرح کی ہے جس طرح وہ آٹا لیتے ہیں اور اس کے پیسے دیتے ہیں، یا موبائل کا فون ہے اس کا بھی بل دیتے ہیں. وہاں تو چوری کوئی نہیں کرتا، یہ بھی نہیں ہوتا کہ بل نہ دے اور اس میں 6 رکھے میں. تو اس میں یہ گرمی اپنی جگہ پہ، لیکن واقعی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ 4 گھنٹوں سے لے کے 16 یا 20 گھنٹے تک بھی وہاں ہوتی رہی. تو میں سمجھتا کہ ایک تو یہ ہے کہ مین سٹریمنگ ہوئی نہیں، پروونشل گورنمنٹ بھی سپورٹ نہیں کر رہی تھی، اور تھوڑا سا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے بھی جسے کہتے ہیں کہ آؤٹ ریچ کم رہی. اوکے آلرائٹ، لیٹ می کم ٹو مشتاق گمل صاحب. سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو بتا رہے ہیں ہمیں کہ پشاور کا ایریے میں اتنی زیادہ مطلب بل دے رہے ہیں، ہزارہ میں دے رہے ہیں اور سوات میں دے رہے ہیں، بٹ پیسکو کا سب سے ہائیسٹ جو ہے پیسکو پشاور الیکٹرک سپلائی کارپوریشن جو ہے اس کا سب سے ہائیسٹ لاسز ہیں جو کہ ہماری اسکرین پہ ہم دکھا رہے ہیں کہ کیا کتنے لاسز ہیں. تو میرا جو سوال ہے وہ ٹو فولڈ. آئی گو بیک ٹو مسٹر گنڈا پور صاحب، اور مطلب ہے کہ چیمہ صاحب نے تو فوکس کیا ہے کہ کیا ریزن ہے ریونیو بیسڈ کا اور کیوں ہے، وہ مجھے سب سمجھ آتا ہے اینڈ اٹس لیجیٹیمیٹ. بٹ 2 questions ٹوڈے ود دا کائنڈ آف ہیٹ جو ہمیں ہو رہی ہے، اگر آپ نے بجلی بند کر دی ہے تو ان اے وے دس از جو آپ مطلب ہے کہ یو نو اٹس اے ہیومن رائٹس وائلیشن. They are not, the state is not providing the basic thing to the public in this heat. اور دوسرا جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ آؤٹ ریچ کریں تو پچھلے اگر یہ 2007 8 9 11 سے وہ کہہ رہے ہیں کہ شروع ہو رہا ہے، تو اگر اس وقت تک آؤٹ ریچ نہیں ہو سکی، what are the chances کہ اب
सक्सेस होगी इनको? एक तो ये कि जो पहला आपका क्वेश्चन है वो ये कि इस वक्त भी जो पावर डिवीजन है उसके और नेपरा के दरमियान इस पे काफ़ी सीरियस इख्तलाफात हैं. नेपरा का ये कहना है रेवेन्यू बेस्ड लोड शेडिंग. तो नेपरा का ये कहना है कि आप ये जो उनका कानून है उसके मुताबिक उसकी वायलेशन है. और वो पिछले दिनों एक हियरिंग में यही सवाल पूछा गया था चेयरमैन नेपरा से, तो उन्होंने ये कहा कि हम तो जो डिस्कोज हैं उनको जुर्माने कर रहे हैं इसके ऊपर वायलेशन के ऊपर. For this revenue based load shedding. जी. Okay. और अगर हुकूमत चाहती है कि जारी रखे तो वो फिर हमारा जो कानून है नेपरा का जो लॉ है उसको अमेंड कर लें. लेकिन जब तक नहीं होता हम ये करते रहेंगे, यानी ये वो अपोज करते रहेंगे. वो कर रहे हैं. और वो जो फार्मर चेयरमैन नेपरा थे तौसीफ फारूकी साहब, वो डिफरेंट फोरम्स के ऊपर इवन स्टैंडिंग कमेटीज में भी कहते थे कि ये वायलेशन है, हम इसको अपोज करते हैं. लॉ मिनिस्ट्री क्या कहती है? लॉ मिनिस्ट्री जो है वहाँ एक मीटिंग में लॉ मिनिस्ट्री के एक नुमाइंदे को भी उन्होंने बुलाया था इसी के ऊपर. तो उससे भी रीसेंट बात है जो पिछली गवर्नमेंट थी उसमें उन्होंने बुलाया था. और वो भी तो यही गवर्नमेंट थी ना जी, PDM वाली. जी, उसी की बात कर रहा हूँ. तो उसमें उन्होंने बुला के तो उनसे राय ली थी कि आप बताइए इसके रेवेन्यू बेस्ड लोड शेडिंग के ऊपर. तो लॉ मिनिस्ट्री का जो नुमाइंदा था उसने भी कहा कि ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है और ये बिल्कुल गैर कानूनी है. मगर ये कि दूसरी साइड पे अगर देखें तो वो कहते हैं जी हम इनको 2 घंटे भी ज़्यादा दें तो हमें तो इतने अरब का नुकसान हो जाए, इतने करोड़ का नुकसान हो जाता है. पैसा नहीं और तो पैसे है नहीं. और वहाँ बेसिकली जो है ना एक मैंने जो मीटिंग्स में देखा वो कहते हैं जी वो समझते हैं कि ये चूँकि सरकारी, जैसे हम कहते हैं ये सरकारी चीज़ है, ये मुफ्ती है. तो वो मुफ्ता समझ के लगे हुए हैं. मतलब इबादत गाहों में भी ऐसे जी ऐसे ही है. दूसरा जो गंडापुर साहब का मसला है वो जो है उनके जो एरियाज जहाँ से वो ताल्लुक़ रखते हैं DI खान से, वहाँ मैसिव चोरी है. ये मुझे बताएं आपके जो चोरी है, आई वुड अस्यूम कि इट इज़ जो लोग नहीं पे कर सकते. कुंडा सिस्टम भी हमारा है, बहुत सारे जो गरीब एरियाज़ हैं वो कुंडा सिस्टम करते हैं. तो ये जो ज़्यादातर जो रेवेन्यू बेस्ड जो लोड शेडिंग हो रही है, इज़ इट इन पूरर सेक्शंस और इज़ इट अक्रॉस द बोर्ड? उसमें तो क्योंकि अगर आप हर एक ग्रिड स्टेशन को सेपरेट करें तो बिकॉज जब आप टीवी पे देखते हैं तो वो गरीब लोग बाहर निकले हुए हैं गुस्से में, क्यों आई डोंट सी एनीबडी जो कि अपनी गाड़ी में आके तो प्रोटेस्ट करेगा. तो ये वो ऐसे ही है कि ये इस पे शायद बाइफरकेशन इन्होंने नहीं की होती एंड दैट इज नेसेसरी जी. तो वो ये कि वो फिर अक्रॉस दी बोर्ड ही लगा देते हैं जिसमें गरीब लोग जो जिसको वैसे ही शायद 50 या 100 यूनिट कंज्यूम करता होगा वो भी रगड़े में आ जाता है. हाँ. जिसको हुकूमत जो वैसे सब्सिडी देती है और जो दूसरे हैं वो तो जो देते नहीं है तो वो तो कोई ना कोई इंतज़ाम कर लेते हैं. यानी उन्होंने अगर नहीं होगा तो हो सकता है उन्होंने सोलर पैनल लगाए हुए हैं, पर गरीब आदमी तो वो भी नहीं लगा सकता. तो ये है ज़्यादती वैसे. और इसके लिए जैसे चीमा साहब ने कहा कि इनको मिल के कोई स्ट्रेटजी बनानी चाहिए थी. बहुत अरसे से लगे हुए, मैंने स्टैंडिंग कमेटीज़ में पिछली में देखा जो सेनेट की थी उसमें एक बहरामंद तंगी साहब सेनेटर थे, उन्होंने तहसील तंगी में बहुत एफर्ट की. वो कहते रहे कि जी चोरी रखवाएं और कोशिश भी की, मीटराइजेशन करवाई, बड़ा जोर दिया उन्होंने. बट लिटिल इफेक्ट बिकॉज़ मगर उसका इन्फ्लेशन आप देखें इतनी ज़्यादा है. आप ये कि फिर मैं अगर करता हूँ तो लोग जो है बिल भी दे देते हैं, मीटर लगवा लिए, फिर लोड शेडिंग होती है, लोग मेरे गले में पड़ते हैं आके. नहीं, बट द पॉइंट इज़ कि हमारी जो इनकम है वो श्रिंक करती जा रही है पिछले 4-5 सालों से, और ये जो बिल्स हैं, जो यूटिलिटी टैरिफ्स हैं, वो बढ़ते चले जा रहे हैं. तो वो जो होता है ना, जो चीमा साहब कह रहे थे आउटरीच, वो किस बेसिस पे आउटरीच करेंगे जब बंदे के पास पैसा नहीं है. बट हैविंग सेड दैट, आप और मैं ये पहले प्रोग्राम से पहले डिस्कस यही कर रहे थे कि यूरोप में भी वहाँ तो सर्दियाँ होती हैं बहुत ज़्यादा. तो अगर कोई स्क्वाटर हो, किसी घर में हो, या कोई रेंट बंदा ना दे सके, अपने कोई जॉब ना हो या रेंट पूरा ना दे सके, तो द कंपनी कैन नॉट स्विच ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी बिकॉज उससे फिर उसकी मौत हो सकती है. सो देयर इज़ दैट ह्यूमन राइट्स सॉर्ट ऑफ वायलेशंस. वील टेक अ शॉर्ट ब्रेक. प्लीज स्टे विद अस इफ यू कैन.
वेलकम बैक लेडीज़ एंड जेंटलमैन। चीमा साहब, आपके पास मैं आऊँगी कि ये जो हल सोच रहे हैं और यू नो टू इम्प्रूव द परफॉर्मेंस ऑफ द पावर सेक्टर, उसमें बहुत सारे इश्यूज़ हैं, जैसे कि आप पहले प्रोग्राम में भी हमें बता चुके हैं। डू यू थिंक कि ये जो टैरिफ इक्वलाइजेशन पॉलिसी है जो चली आ रही है सिंस बिफोर केस्क वाज प्राइवेटाइज्ड, और जब वापडा ही सारा जो आप बता रहे थे आपके सप्लाई सारा कुछ करता था, उस वक्त तो टैरिफ इक्वलाइजेशन पॉलिसी की शायद सेंस थी। डज दैट मेक सेंस टुडे बिकॉज देयर इनपुट कॉस्ट्स आर डिफरेंट? इस तरह है जी कि जो नेपरा है जी, वो सबका डिफरेंशियल टैरिफ डिटरमिन करता है, ये ज़हन में रखिएगा। ओके, यानी कि सब के सब जो हैं ऑल डिस्कोज जो 10 हैं वो अपनी अपनी टैरिफ पिटिशंस देते हैं, अपने अपने खर्चे बीच में बताते हैं, अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स बनाते हैं और सबको डिफरेंशियल टैरिफ मिलता है। सही। इसके बाद क्योंकि नेशनल पॉलिसी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कि हमने इसे जो है वो यूनिफॉर्म रखना है, तो फिर वो क्या करते हैं कि जिनका टैरिफ कम है उसे बढ़ाते हैं, यानी कि उन कंपनीज को जो आप समझ लीजिए कि ज़्यादा एफिशिएंट हैं, वहाँ के कस्टमर्स जो हैं वो फिर इन एफिशिएंट एरियाज या कंपनीज हैं उनके कंज्यूमर्स को वो अंडर राइट करते हैं, सब्सिडाइज करते हैं। आधे यानी कि टोटल आधा लोड जो है वो ये ले लेती हैं और बाकी आधा जो है वो हुकूमत पाकिस्तान देती है। तो ये एक पॉलिसी है जिससे कभी फायदा नहीं होगा, इससे नुकसान ही नुकसान होगा। और दूसरी बात ये है कि कोई वजह नहीं है कि जो इनएफिशिएंट कंपनीज हैं या वो कंपनीज जिनका टैरिफ ज्यादा है, जो वजह हो कि वो किसी सूरत भी अपने आप को बेहतर करें। इसलिए डिफरेंशियल टैरिफ जो है ये बहुत ज़रूरी है। और अगर कोई प्रोविंस चाहती है कि उसके कंज्यूमर्स जो हैं वो कम दें, तो वो पिच इन कर सकता है, क्योंकि 18वीं अमेंडमेंट के बाद जो है उनके पास जो फाइनेंशियल डेप्थ है वो मौजूद है। ये दुरुस्त करेंगे तो आगे चलेंगे, वरना हम चल नहीं सकते। होता क्या है कि आप सब्सिडीज दे के जब सब्सिडीज दे देते हैं, जो गेपिंग वुंड्स होते हैं वो छुप जाते हैं, उनको फिर कोई दुरुस्त भी नहीं करता, उसका मुदावा भी नहीं होता और बिजनेस एज यूजुअल होता है। इसलिए ये चेंज आनी चाहिए। दूसरी बात आपने जो की थी कि क्या ये प्राइवेटाइजेशन के रास्ते में इम्पेडिमेंट है? बिल्कुल है, इसलिए कि जो भी इसे खरीदेगा वो एफिशिएंसीज बढ़ाएगा और उसी में से कमाएगा। तो जब यूनिफॉर्म ही होना है तो उसे क्या जरूरत है? बहुत सारे इश्यूज हैं, ये दुरुस्त होने चाहिए। जरूरत होनी चाहिए। जी गुमन साहब, योर व्यूज ऑन दिस? ये चीमा साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि ऐसे होता है कि बाज़ औक़ात हम देखते हैं मीटिंग्स में कंपनीज के डिस्कोस के जो सीईओज आए होते हैं, तो वो भी बस ऐसे ही होता है कि जी इधर इतना लॉस है, इतना लॉस है, इतना लॉस है, वो डाल देते हैं। वही इसलिए तो अपनी परफॉर्मेंस इम्प्रूव नहीं करते। भाई ये तो फेडरल गवर्नमेंट जाने, सर्कुलर डेट जाने, और फिर सर्कुलर डेट जो है वो भी हम जैसे लोगों ने जो पे करते हैं उन्होंने ही देना है। वो तो देते, वो तो असल बिल नहीं दे रहे, तो वो उसका उन्होंने क्या देना है? ये एक बहुत बड़ा इशू है। And they need to sit down and first resolve this, right? इसको जो है, और डिफरेंशियल टैरिफ तो लाजमी होना चाहिए, जैसे नेपरा डिटरमिन करता है। और मुझे याद है जब डिफरेंशियल टैरिफ का आपका मकसद ये है जिस कंपनी का जितना है, जितना उसकी कॉस्ट है, इनपुट कॉस्ट है, उसी के मुताबिक उसको वो लोग उस एरिया के लोग दें। ये नहीं कि अगर कोई बंदा सिंध में या कोयटा में बैठा हुआ है और उसका बंदा इस्लामाबाद में जो कंज्यूमर बैठा है वो जो पे भी सही कर रहा है, वो बिल देकर। तो इसके लिए इनको एक बड़ी समझदारी की। और दूसरा ये चीमा साहब ये भी एक सवाल आपसे इस वक्त पूछिए बिफोर यू कंटिन्यू। सवाल ये है कि इस पे मैंने तो कहीं अखबारों में नहीं देखा कि इस पे कंसिडर भी हो रहा है। आई मीन व्हाट आई हेयर इज़ कि जी चलो जी वो सोलर पैनल्स लगा लो जी, फलां मतलब है कि मोर जनरेशन कर लो, हमारी जी ट्रांसमिशन विकेट नहीं कर सकती, ऑब्सोलीट हो गई है, उसको हम कर लें। मैंने कभी टैरिफ डिफरेंशियल एज अ पॉलिसी पे कोई मैंने वो नहीं देखा, कोई डिस्कशन नहीं सुनी, कोई कंसिडरेशन नहीं सुनी, कुछ नहीं सुना। हालांकि वो जो CCOE है एनर्जी की जो है, उसमें भी कभी नहीं सुना।
جی ایسے ہی ہے. اس کی وجہ Why is that? ہاں اس کی وجہ یہ کہ چونکہ زیادہ تر جو اس طرح کی ڈبیٹس ہیں وہ پارلیمنٹیرینس جو ہے نا اس کو اوریجنیٹ کرتے ہیں. پر پارلیمنٹیرینس جو ہیں وہ اگر ان کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ تو یہ کہتے ہیں کہ جی میرے علاقے میں لوڈ شیڈنگ ہے تو بل دے رہے ہیں اور بجلی بحال نہیں ہو رہی, مگر جو جتنی چوری ہو رہی ہے اس کا ذکر نہیں کرتے کیونکہ وہ سارے ان کے ووٹرز ہوتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا ایک. بٹ ڈو یو ایگری دیٹ یہ جو چوری بھی ہو رہی ہے یا جو انہوں نے پیونیٹیو ایکشن لینا ہے, ریونیو بیسڈ لوڈ شیڈنگ بھی کرنی ہے, اٹ شوڈ بی ان منتھس وین اٹ از ناٹ the temperature is not like intense heat, تاکہ لوگ بیچارے مطلب ہے کہ یہ تو فیٹیلٹیز ہو سکتی ہیں اس سے. یہ بالکل صحیح ہے. یہ اس پہ البتہ حکومت کو سوچنا, پر حکومت کا بھی ایک جو کٹی ہے وہ اتنی بڑی نہیں ہے کہ وہ کتنا دے, مطلب یہ کہ چوری بھی اب کر رہے ہیں اس کو بھی آپ دینے چلیں گا. مجھے یاد ہے ایک رمضان میں انہوں نے کہا جی کہ رمضان میں جو ہے جو ایریاز ہیں اس میں 2 گھنٹے کے لیے سحری کے وقت بھی اور افطاری اور جو تراویح کے وقت کر دیں. پتہ نہیں 26 کے 30 ارب روپے کا جو تھا وہ امپیکٹ تھا, تو وہ کسی نے دیا نہیں, وہ سرکل ڈیٹ میں جاتا ہے. تو یہ ایشو ہے اس کو. We'll take a short break here. Please stay with us if you can. ویل گو ناؤ ٹو وسیم اقبال صاحب. وہ ان کی بیٹ ہے بزنس ریکارڈر میں, بیٹ ہے ان کی پیٹرولیم اینڈ گیس سیکٹر. وسیم صاحب, گیس سیکٹر میں تو کوئی ٹیرف ڈفرینشیل نہیں دیتی گورنمنٹ, اینڈ یٹ دا سیکولر ڈیٹ از رائزنگ ریئلی فاسٹ. وائی از دیٹ؟ گیس سیکٹر کے اپنی کمپلیکیشن ہے. اگر آپ اسٹارٹ کریں اس سے کہ جو سورس آف سپلائی ہے, گیس سپلائی, وہ 2 طریقے ہیں. ایک لوکل گیس ہے اور ایک ہم امپورٹ کرتے ہیں RLNG. اینڈ دی ڈفرنس ان دیئر انپٹ کاسٹ از ویری ہیوج. اب ڈومیسٹک گیس جو ہے اس کے اندر ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ جو پروونسز ہیں جہاں پہ یہ پروڈیوس ہو رہی ہے, سندھ ہو گیا, KP ہو گیا, بلوچستان ہو گیا, وہ کہتے ہیں کہ فرسٹ رائٹ جو ہے یہ جو گیس کا وہ ہمارے پاس ہے, کیونکہ کانسٹیٹیوشن کے 157 آرٹیکل کو کوٹ کرتا ہے کہ ہمیں دینا چاہیے, نہ کہ یہ کہ آپ جو ہے نا جو جہاں پہ گیس پروڈیوس نہیں ہو رہی ہے پنجاب, آپ جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا اس کو جو کریں. دوسرا جو ہے RLNG, آپ کو پتا ہے قطر کے ساتھ لانگ ٹرم ایگریمنٹ ہوا تھا پہلا. جی, تو اس کے اندر تو تقریباً 2 ایگریمنٹ ہوئے تھے قطر کے ساتھ لانگ ٹرم. پہلے تو شاہد خاقان عباسی صاحب نے کیا تھا 2016 کے اندر فروری میں, کافی سنا تھا پھڈے تھے, بٹ انہوں نے وہ ریڈیکٹڈ, وہ ریڈیکشن جو ہے ریڈیکشن کو وہ نکال نہیں سکتے ہیں بیکاز the Qatari government has refused. بالکل, وہ ایگریمنٹ کی کاپی ابھی بھی پڑی ہے پاکستان اسٹیٹ آئل کی ویب سائٹ پہ, اور ایز اٹ از ریڈیکٹڈ ہے. اور کوئی میرے خیال میں خان صاحب کی گورنمنٹ wanted to take them to court. قطر نے کہا we don't allow you to do that, it's part of the agreement. اچھا, کچھ تو وہ قطر سے آ جاتے ہیں اور کچھ جو نا وہ خاقان عباسی صاحب نے کہا تھا مجھ سے پوچھو, میں responsible because he knew it would never get to court. بالکل اسی طرح. اچھا, اس کے علاوہ جو ہے نا لانگ ٹرم تو why is the secular debt so high, مطلب ہے کہ بہت زیادہ کمپوننٹ ہو گیا. جی, اس کے اندر تو ایک تو یہ ڈفرینس آ جاتا ہے لوکل گیس اور RLNG کا. پھر اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ دیکھیں 2013 سے لے کے 18 تک جو ہونی چاہیے تھی, ریوائز ہونی چاہیے تھی اس کے پرائسز, ہاں, تو وہ پولیٹیکل کنسیڈریشن کی وجہ سے وہ PML نواز وہ جو ہمارے نواز شریف صاحب کی انہوں نے جو ہے نا اس کو ٹیرف کو ریوائز نہیں کیا اس میں. جی, اور اس کے علاوہ جو ان اکاؤنٹڈ فار گیس ہو گیا کہ آپ کے جو ٹرانسمیشن لاسز ہے گیس کے, جو الیکٹریسٹی میں بھی کتنے ہیں جی, جو ٹرانسمیشن لاسز کتنے ہیں؟ وہ تو ان کو 3% تک الاؤ کیے, اس سے زیادہ جو ہوتے ہیں وہ کمپنی کے اپنے کھاتے میں جاتے ہیں. لیکن کتنے 17-18% نہیں, ٹرانسمیشن لاسز تو اتنی کوئی 3 ان کو الاؤ کیے, مگر وہ اس کے قریب ہی رہتے ہیں. تو ہمارے بھی اسی طرح ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن دونوں اگر لاسز کریں وہ تقریباً جو الاؤ کرتا ہے اوگرا جو ہمارا آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی, وہ 6.3% کرتا ہے. جو ہمارا جو ہے SIGC, بہت سارے دے بلو اپ آلسو, بلوچستان میں تو بڑے قصے بھی ہوئے ہیں ٹیرر بالکل. اس کے اندر SIGCL جو ہے اس کے اندر ابھی بھی 15% ہے, وہ اس کو کم نہیں کر سکے. SNGL جو سوئی صدرن گیس جو سندھ کو اور بلوچستان کو جو کیٹر کرتے ہیں, تو وہاں پہ لاسز جو 15% ہے. جو سوئی نادرن ہے, جی,
اور سوئی ناظرن ہے وہ کلیم یہ کرتے ہیں کہ 5% ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ بھی کافی ہائی ہے. کرک جو ہے کے پی کے اندر ان کے کافی ہائی تھے 27%، تو وہ جو انہوں نے کافی جو ہے نا ریڈیوس کیے ہیں، لیکن اوور آل جو ہے نا ابھی ایسا جو ہے نا وہ نہیں. the final your recommendation is کہ دونوں جو گیس کی پرائسز ڈفرینشیل ہے اس کو آپ ویٹڈ ایوریج کاسٹ کریں which ایگزیکٹلی یہی ہے. اور یہ فنڈ کی بھی ڈیمانڈ ہے اس کے اندر، آئی ایم ایف کی بھی، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کی بھی، کہ آپ اس کو فلی امپلیمنٹ کریں. انہوں نے بھی امپلیمنٹ کیا ہے لیکن فلی نہیں کیا. مجھے یاد ہے وہ جو عاصم حسین صاحب ہوتے تھے، وہ انرجی منسٹر پیپل پارٹی 2008 اور 13 کے درمیان، جی وہ بھی یہی کرتے تھے، بٹ ہی couldn't manage it either. پھر ان کے اوپر کیسز ابھی تک نہیں ہو سکا. That's sad. چیمہ صاحب، آپ going forward, what are your recommendations? The one or two major جو آپ کرنا چاہتے ہیں. میں جلدی سے آپ کو پہلے یہ بتا دوں کہ ویکاک کا بل جو ہے وہ پاس ہو چکا ہوا ہے، اب لا کا حصہ ہے، صرف امپلیمنٹیشن رہ گئی ہے. شاید اس کے لیے رولز بنانے ہیں، اس کے لیے امید کرتا ہوں کہ پولیٹیکل ول ہوگی جو اسے کر لے گی. اس کے اندر کانسٹیٹیوشن کا جو آرٹیکل ہے ایک وہ آڑے آتا ہے، لیکن اسے بھی سرپاس کیا جا سکتا ہے. رائٹ، یہ ویکاک آپ کہہ رہے ہیں ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف گیس، رائٹ؟ سو دیٹس واٹ از ویکاک جو ہے آنسر یہی ہے. کچھ بہتری اس سے آئے گی، لیکن اس سے ہوگا کیا کہ جو کم استعمال کرنے والا ہے وہ مار کھائے گا، اسے بہت زیادہ پیسے دینے پڑیں گے، اور جو زیادہ استعمال کرتا ہے اسے فائدہ ہوتا ہے. تو اس سلسلے میں ایل پی جی کی انجیکشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے ایز دی پور مین فیول جو انڈیا میں ہے، اس کو فالو کرنا ہوگا. یہ تو ہو گئی گیس کی بات. اب آتے ہیں ہم بجلی کی طرف. دیکھیں میری ریسرچ کچھ بتاتی ہے، وہ یہ بتاتی ہے کہ جن ایریاز میں پاور سیکٹر نے انویسٹمنٹ کی وہاں حالات بہتر ہیں. نمبر 1، جن اضلاع میں پر کیپٹا انکم نیشنل جو ایوریج ہے اس سے نیچے ہے، جس سے اس سے بہتر ہے، وہاں ہمارے آپریشنز بہتر ہیں، یعنی کہ بلز کی پیمنٹ بھی ہوتی ہے، لاسز بھی نہیں ہوتے، اور جہاں پر کیپٹا انکم نیشنل ایوریج سے نیچے ہے وہاں مار کھائی جاتی ہے. اس کے بعد HDI ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کو جب میپ کیا جائے تو نیشنل ایوریج سے جو بہتر ہیں وہاں ہمارے آپریشنز بہتر ہیں، جو نیچے ہے وہاں بری حالت ہے. جی بہت ایک سیریس ایشو ہے ریٹ آف دا گورنمنٹ. اسے جب پلاٹ کیا پتہ یہ چلا کہ جن ایریاز میں ریٹ گورنمنٹ کی بہتر ہے وہاں سب ٹھیک ہے، اور باقی جن ایریاز میں ریٹ ویک ہے، جو بدقسمتی سے پورے سندھ، پورے بلوچستان، پورے خیبر پختونخوا پہ محیط ہے، وہاں یہ سارے آپریشن. تو مقصد کیا ہوا کہ گورنمنٹ کو اپنی ریٹ جو ہے وہ قائم کرنی پڑے گی. اس کے بعد پروونشل گورنمنٹس اور فیڈرل گورنمنٹ کٹھی بیٹھے گی اور اس ناسور کو، یعنی کہ بلز نہ پیمنٹ کرنے کا کلچر اور چوری کرنے کو یہ سب کچھ رک سکتا ہے. لیکن اس کے لیے بل چاہیے، اور اس کے انفارچونیٹلی ایک اور چیز چاہیے جو بازار سے نہیں ملتی، وہ ہے کمپٹنس. جب تک کمپٹنس شامل نہیں یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. جی یہ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. جی بچیمہ صاحب، اگر آپ یہ دیکھیں پچھلے سال ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ آئی تھی جس میں یہ تھا کہ جو پاورٹی لیولز اس ملک کے ہیں وہ 41% ہو گئے ہیں، وچ از کمپیٹنگ ود سب سہارا افریقہ. تو جب اتنے زیادہ ہو جائیں، جیسے کہ آپ کی اسٹڈی نے بتایا کہ جہاں غربت ہے زیادہ وہاں ریٹ آف دا گورنمنٹ بھی کم ہے ان ٹرمز آف پیمنٹ آف بلز. گھمن صاحب 1 منٹ اینڈ دین ویل کم ٹو وسیم صاحب. صحیح انہوں نے کہا ہے، لیکن اس کے لیے بھی اب یہ حکومت جو فیصلہ کیا تو نہیں ہے لیکن کرنے جا رہی ہے کہ سول آرم فورسز جو ہیں جس میں رینجرز ہیں اور ایف سی رینجر جہاں جہاں سندھ ہے یا پنجاب میں تو رینجر ہیں اور کے پی کے میں اور بلوچستان میں they are going in for law serious law enforcement. تو وہ ان کو اب ساتھ لگائیں گے تاکہ چوری رکے، کیونکہ وہ پولیس کے کہنے پہ تو کوئی ڈرتا ہی نہیں ہے. But Guman Sahab, again, as I just mentioned, if the poverty level is so high, if inflation is so high, اگر آپ اس میں بلز بڑھاتے چلے جائیں گے، میرے خیال میں کیپیسٹی ٹو پے بھی ایک چیز ہوتی ہے. بٹ لیٹس ٹاک اباؤٹ گیس. گیس کے اندر تو سب سے ضروری چیز ہے کہ آپ ویکاک جو یہ کہہ رہے تھے جی وہی طریقہ ہے کہ جو اس کا سرکولر ڈیٹ جو ہے
2 ट्रिलियन जो तक पहुंच गए हैं। ये उसको जो 2-3 कम साल में ही करने का- पड़ा है, ये तो पहले तो नहीं था ना। जी बिल्कुल इसी तरह। और ये जो लोकल गैस है ये कितनी तक डिमांड मीट कर रही है आजकल? ये तकरीबन जो है ना, अब इसकी प्रोडक्शन आप देखें ना कि ईयरली जो है ना 10% जो रिड्यूस हो रही रिड्यूस है, होती जा रही है। तो इस टाइम और जो है ना हमारी जो वो कंजम्पशन है वो बढ़ती चली वो जा रही बढ़ती है। जा रही है। तो जो अगेन गैस की लोड शेडिंग विंटर्स में बहुत होती है। अभी भी हो रही है। अभी भी हो रही है। ओके, अब कंट्री एरियाज में तो ऑब्वियसली देयर इज exactly. नीड फॉर जी जल्दी से वी मैं ये रन कह आउट रहा ऑफ हूँ टाइम। कि सिर्फ गरीब नहीं है, आप जाए तो बहुत बड़े मोहल्लात में नहीं, 10-10 वो 20 तो है, एसी लगे वो हुए हैं तो और आप सब सही चोरी कह की रहे वजह से चल रहे हैं, हैं। आप वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। बट जैसे कि जो इन्होंने स्टडी की है ना बशारत चीमा साहब ने, कि जहाँ रिट ऑफ द गवर्नमेंट जी, है जी। वहाँ बेसिकली मोर एफ्लुएंट एरियाज हैं, जी, जहाँ पढ़े लिखे भी हैं, एफ्लुएंट भी हैं। यू आर राइट, देयर आर होल एरियाज ऑफ इवन द रिच जो कि करते हैं और अपर मिडिल इनकम के करते हैं। मगर मेरा सिर्फ पॉइंट यह है कि आपकी जो पॉवर्टी लेवल है वो आफ्टर कोविड इट जी, हैज़ बीन ऑन अ बढ़ी है। स्टडी डिक्लाइन। हमारी जो कैपेसिटी टू पे फॉर आवर बिल्स, टू पे फॉर बेसिक फैसिलिटीज़ जो है, और ये बेसिक में आता है ये इलेक्ट्रिसिटी और गैस, ये नहीं रहा। और ये चीज़ें जो हैं ये मेरे ख्याल में चीमा साहब सही कह रहे हैं, आउटरीच इकट्ठे बैठ जाएं सब कुछ। बट मेरी जो राय है वो ये भी है कि यू हैव टू deal with the poverty levels that are very very high in this country. I mean 41% is no joke. I mean this is just incredible. हम तो इस पोजीशन में नहीं थे, and और हम इस पोजीशन में इस वास्ते पहुँचे बिकॉज हमारी पॉलिसीज़ बहुत फ्लॉड थी, इंक्लूडिंग पावर सेक्टर की पॉलिसीज़, हर चीज़ जो है। तो ख़वातीन हज़रात, आपने सुना बहुत सारे इश्यूज़ हैं इस सेक्टर में, बट अ लॉट ऑफ देम वन, जैसे कि चीमा साहब ने भी कहा, हमें जो टैरिफ डिफरेंशियल है वो हमको इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगा। दैट पॉलिसी डिफरेंशियल जो आप सब्सिडीज़ देते हैं हमारे टैक्स के पैसों से जाती है, दैट इज़ नो लॉन्गर फीजेबल। वेल, इट नेवर वॉज फीजेबल वंस दे हैड दीज 10 डिस्कोज। और दूसरी बात जो हमें करनी पड़ेगी कि ठीक है, इट्स वेरी ईजी टू कंडेम, जो गंडापुर साहब ने जो जिस तरह जो उनका जो एटीट्यूड था या जिस तरह उन्होंने वो जाके तो टेक ओवर किया है, वो जो फेडरल वर्सेस प्रोविंशियल हो गया है। बट आई थिंक इन दैट एस्पेक्ट अगर आप देखें तो इट वाज ह्यूमन राइट्स वायलेशंस। देयर वर पीपल इन दैट एरिया हु मस्ट हैव द ओल्ड, द वेरी यंग, मतलब है कि विदाउट इलेक्ट्रिसिटी इन दिस हीट दे मस्ट हैव बीन डेथ्स। वो तो हमारी क्वांटिफाई नहीं हुई हैं। सो देयर इज़ अ नीड टू सिट डाउन इंस्टेड ऑफ just playing politics in one sense. There is a need to sit down instead of rejecting कि जी वो गंडापुर साहब सारी गलत हरकतें कर रहे हैं. There is a need to look at why he's doing it, how many fatalities already हो गई हैं, और आप उसके बेसिस पे फिर आगे चलें. इजाज़त दीजिए इसी के साथ. खुदा हाफिज़.